दुनिया के सबसे बड़े टेलीस्कोपिक मिरर्स को पहाड़ की चोटी पर पहुंचाने के लिए एक्सपर्ट्स और इंजीनियर्स को कुछ ऐसा कारनामा अंजाम देना था जो आज से पहले किसी ने भी ना किया हो। नाजरीन, छोटी और मीडियम साइज की चीजें तो अक्सर हम सबने ट्रांसपोर्ट होते देखी हैं। कंटेनर से भरे बड़े बड़े बहरी जहाजों से लेकर दुनिया का सबसे बड़ा कार्गो जहाज भारी से भारी सामान को भी मंजिल तक आसानी से पहुंचा सकता है। लेकिन कुछ चीजें शायद इतनी भारी तो नहीं होती, लेकिन उनका साइज इतना बड़ा होता है कि ना ही वो किसी प्लेन में फिट आ सकती हैं और ना ही किसी बहरी जहाज के कंटेनर में, और उनको एक पीस में ट्रांसपोर्ट करना ही सबसे बड़ा चैलेंज होता है। आज आप 4 दुनिया के सबसे बड़े ऐसे ऑब्जेक्ट्स के बारे में जानेंगे जिनको ट्रांसपोर्ट करने से पहले कई महीनों तक सिर्फ प्लानिंग की गई। तो आइए शुरू करते हैं। शिकागो की एक लैब को एक्सपेरिमेंट और रिसर्च के लिए दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे पावरफुल मैग्नेट चाहिए था। इस मैग्नेट की चौड़ाई 50 फीट और उसका वजन 17,000 केजी बताया जाता है। ये मैग्नेट एक और लैब ने बना तो लिया था, लेकिन हैरत की बात ये थी कि इस मैग्नेट को बनाने में शायद इतनी मेहनत नहीं लगी होगी जितनी मेहनत इसको ट्रांसपोर्ट करने में लगने वाली थी। चैलेंज ये था कि दुनिया के सबसे बड़े मैग्नेट को न्यूयॉर्क स्टेट के लॉन्ग आइलैंड से शिकागो के करीब एक लैब तक पहुंचाना था, जहां तक का टोटल डिस्टेंस 1350 किलोमीटर बनता है। नॉर्मली गाड़ी में तो ये डिस्टेंस 14 घंटों में तय किया जाता है, लेकिन अगर बात की जाए इस 50 फीट चौड़े मैग्नेट की तो मामला इतना आसान नहीं था, क्योंकि इस रास्ते में ना सिर्फ हैवी ट्रैफिक चलती है, बल्कि इस रूट पर 2 ब्रिजेस ऐसे भी आते हैं जिनकी चौड़ाई सिर्फ 15 फीट है, और जाहिर है किसी भी सूरत में 50 फीट चौड़े मैग्नेट का ये ब्रिज पार करना पॉसिबल नहीं था। मैग्नेट को जहाज के जरिए भी शिकागो तक पहुंचाया जा सकता था, लेकिन दुनिया का सबसे बड़ा कार्गो प्लेन एंटोनोव AN-225 मिरिया है, जिसकी लंबाई तो काफी ज्यादा है, लेकिन इसके कार्गो सेक्शन की चौड़ाई 50 फीट से भी कम है। लिहाजा मैग्नेट को जहाज के जरिए ट्रांसपोर्ट करने के ऑप्शन पर सोचना भी बेमकसद नजर आ रहा था। इस देव मैग्नेट को अपने नए मालिक तक पहुंचाने के लिए एक मास्टर प्लान चाहिए था, और ये काम किसी एक कंपनी के बस की बात ही नहीं थी। लिहाजा फेडेक्स, यूपीएस और कई दूसरी कंपनीज को इस चैलेंज में शामिल किया गया, जिन्होंने इस मैग्नेट को सिर्फ ट्रांसपोर्ट करने की प्लानिंग में ही कई साल लगा दिए। इस मैग्नेट की बिल्ड इतनी ज्यादा सेंसिटिव थी कि थोड़ा सा भी झटका इसको तोड़ सकता था, और यही वजह थी कि सबसे पहले इसका स्टील फ्रेम बनाया गया ताकि ट्रांसपोर्ट के दौरान मैग्नेट को हिलाने करने में इस स्टील फ्रेम पर प्रेशर डाला जाए। इस मिशन में शामिल ट्रांसपोर्ट कंपनीज और तमाम लॉ एजेंसीज की प्लानिंग कंप्लीट होने के बाद 22 जून 2013 को इस मिशन का आगाज कर दिया गया। स्टील फ्रेम समेत इस 62 टन वजनी मैग्नेट को सबसे पहले लॉन्ग आइलैंड में वाक़े एक लैब से उठाकर एक ट्राले में लोड किया गया, जो खास सिर्फ इस काम के लिए मंगाया गया था। यहाँ से इंतहाई आहिस्ता आहिस्ता इसको करीबी समंदर तक पहुँचाया गया, जहाँ एक हैवी ड्यूटी क्रेन की मदद से इसको एक फ्लैट कार्गो शिप पर रख दिया गया, और फिर यहाँ से मैग्नेट पूरा 1 महीना समंदरी सफर तय करने के बाद फ्लोरिडा और मेक्सिको से होता हुआ मोबिल एलबामा तक पहुंचा, जहाँ से मोबिल रिवर और फिर मिसिसिपी रिवर से होता हुआ सीधा शिकागो के लेमोंट पोर्ट तक जा पहुंचा। लेकिन मुश्किल घड़ी अभी खत्म नहीं हुई थी। यहाँ से एक बार फिर जायंट क्रेन ने मैग्नेट को उठाकर बड़े ट्राले में रखा, और फिर स्टार्ट हुआ उस लैब तक का सफर जिन्होंने इस मैग्नेट को खरीदा था। फेर्मी लैब, जो इसके नए मालिक थे, इनकी लैब तक का फासला यहाँ से तकरीबन 50 किलोमीटर था, जो नॉर्मली सिर्फ 40 मिनट में तय कर लिया जाता है। लेकिन हैरत अंगेज तौर पे इस मैग्नेट के कॉन्वॉय को इस हाईवे से गुजरने के लिए जगह जगह से ट्रैफिक भी रोकनी पड़ी, और केचवे की स्पीड से रेंगता हुआ ये कॉन्वॉय 2-4 घंटों में नहीं, बल्कि पूरे 3 दिनों के बाद फेर्मी लैब तक पहुंचा। इस पूरे ऑपरेशन में टोटल 35 दिन लगे, जिसमें इस मैग्नेट रिंग ने टोटल 5000 किलोमीटर से भी ज्यादा फासला तय किया। हैरान कुन बात यह है कि इस मैग्नेट का लॉन्ग आइलैंड से फेर्मी लैब तक का सफर ही मालिकान के $3 मिलियन यानी तकरीबन 22.5 करोड़ रुपए खा गया।
میگنیٹ کے بعد اب آپ کو بتاتے ہیں دنیا کے سب سے بڑے ٹیلیسکوپک مررز کی ٹرانسپورٹ کی کہانی۔ یونیورسٹی آف ایریزونا میں تیار کیے جانے والے دنیا کے سب سے بڑے ٹیلیسکوپک مررز کو مونٹی کرسٹو کی پہاڑیوں کے ٹاپ پر لے کر جانا اتنا آسان بھی نہیں تھا۔ ایک مرر کا وزن 16 ٹن، جبکہ ایسے دو مررز کو 200 کلومیٹر دور لے کے جانا تھا۔ باریکی سے بنے ہوئے یہ مررز، جن کا ہلکے پھلکے جھٹکوں میں ہی ٹوٹ کر بکھر جانے کا خطرہ تھا، اس کو ٹرانسپورٹ کرنے کے لیے ایسٹرونامرز، انجینئرز، پولیس آفیسرز اور ہیوی ٹرانسپورٹ ایکسپرٹس کی ایک ٹیم بنائی گئی، جنہوں نے پورے 5 مہینے اس آپریشن کی پلاننگ میں ہی گزار دیے۔ 16 ٹن کے مرر کو 33 ٹن وزنی ایک کیس میں بند کیا گیا اور بڑی احتیاط سے ان کو 48 ویلر پہ رکھ کر روانہ کیا گیا۔ 10 کلومیٹرز پر آر کی سپیڈ سے چلنے والا یہ کانوائے جہاں سے بھی گزرتا تھا، وہاں پہلے پولیس کی مدد سے ٹریفک روک دی جاتی تھی۔ اس راستے کا سب سے مشکل ترین پارٹ تھا 50 کلومیٹر کا وہ پہاڑی راستہ جہاں مررز کو ہر صورت میں سیدھا رکھنا تھا۔ اس کے لیے 48 ویلر ٹرالے میں آٹومیٹک ہائیڈرولک سسٹم پہلے سے موجود تھا جو چڑھائی پر مررز کو سیدھا رکھتا تھا۔ 20 سال اسپیس میں 11.5 کروڑ کلومیٹرز فلائی کرنے کے بعد اس امریکن شٹل کا آخری سفر لاس اینجلیس میں واقع ایک میوزیم تک تھا۔ ناسا کے اسپیس شٹل پروگرام سے ریٹائر ہونے کے بعد اس شٹل کو LA انٹرنیشنل ایئرپورٹ تک ایک بوئنگ 747 کی پیٹھ پر لاد کر لایا گیا، جو خاص اسی مقصد کے لیے ارینج کیا گیا تھا۔ ایئرپورٹ سے میوزیم تک کا سفر پہلے سے کافی زیادہ پلان کیا جا چکا تھا۔ 400 درخت کاٹ کر اور درجنوں پاور لائنز کو بند کر کے 78 ٹن وزنی اس شٹل کو لاس اینجلیس کے روڈ سے گزارا گیا۔ 20 کلومیٹرز کا سفر 2 دنوں میں مکمل کرنے کے بعد شٹل کو کیلیفورنیا سائنس میوزیم تک آخر کار پہنچا دیا گیا۔ یہ دنیا کی سب سے بڑی مائننگ مشین ہے جو بیگر 288 کے نام سے جانی جاتی ہے۔ یہ مشین خاص طور پہ کول مائنز اور اوپن پٹ مائنز میں کھدائی کے کام آتی ہے، جس کی اونچائی 330 فیٹ اور لمبائی 2 فٹ بال فیلڈ سے بھی زیادہ بڑی ہے۔ یہ ایکسکیویٹر اتنا بڑا ہے کہ ایک ہی وقت میں اس کو 5 ڈرائیورز آپریٹ کرتے ہیں۔ 2001 میں اس ایکسکیویٹر نے ایک سائٹ سے کام کمپلیٹ کیا اور اب اس کو یہاں سے 22 کلومیٹر دور دوسری مائننگ سائٹ پر لے کر جانا تھا۔ انجینئرز کے مطابق ویسے تو اس کو ٹرانسپورٹ کرنا کافی آسان ہوتا ہے، کیونکہ ٹرانسپورٹ سے پہلے اس کو ڈس اسمبل کیا جاتا ہے اور پھر نیو سائٹ پر جا کر دوبارہ اس کو جوڑ لیا جاتا ہے۔ لیکن اس بار سچویشن کچھ مختلف تھی۔ صرف 22 کلومیٹر کا سفر طے کرنے میں اس کو پورے 7.5 مہینے لگ گئے، کیونکہ اس بار اس کو نہ صرف ایک دریا پار کرنا تھا بلکہ اس کو ہائی وے اور ریلوے ٹریک بھی کراس کرنا تھا۔ دریا پار کرنے کے لیے اسپیشل شپس منگائی گئیں، جبکہ کئی مقامات پر زمین کو لیول بھی کرنا پڑا۔ اس ایکسکیویٹر کو ٹرانسپورٹ کرنے کے لیے ٹوٹل 70 لاکھ کیوبک فیٹ کی مٹی کو لیول کرنا پڑا اور کئی مقامات پر مٹی کے اوپر گھاس بھی بچھانا پڑا تاکہ اس ایکسکیویٹر کو گزرنے میں کوئی مشکل پیش نہ آئے۔ 1 منٹ میں 33 فیٹ کا فاصلہ طے کر کے یہ ایکسکیویٹر آخر کار اپنی نئی لوکیشن پر پہنچ گیا۔ صرف 22 کلومیٹر کے اس سفر میں کمپنی کو $9 ملین یا پھر 85 کروڑ روپے ڈھیلے کرنے پڑ گئے۔